अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपके उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी बहुत सारी बरकतें अता करे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हमको पक्का और सच्चा मुसलमान नमाजी बना दे। अल्लाह पाक हमारी नमाज़ों की हिफाजत करने वाला हमें बना दे। अल्लाह पाक कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ने वाला हमें बना दे। अल्लाह पाक नेक लोगों की सोहबत हमें अता फरमा दे। अल्लाह ताला बुराइयों से हमें दूर कर दे, बुरे लोगों की सोहबत से हमें बचा ले, बुराइयों की तरफ जाने से अल्लाह पाक हमें बचा ले। अल्लाह पाक हमें दोज़ख का ईंधन बनने से बचा ले। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। हमसे दुनिया की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, हमसे इस दुनिया की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, हम आखिरत की गर्मी को कैसे बर्दाश्त करेंगे? अल्लाह पाक हमारे आमाल को इतना अच्छा और इतना नेक कर दे कि हम आखिरत में अल्लाह पाक के सामने सुरखरू होकर खड़े हों। अल्लाह पाक हमें नेकियां करने वाला बना दे, ताकि रोज़े महशर जब नामा अमाल हमारे हाथों में दिए गए हों और हमसे पूछा जा रहा हो कि बताओ तुम्हारे नामा अमाल में इतनी नेकियां हैं कि तुम जन्नत की तरफ जाओगे, तो हम फ़ख्र से कह सकें हमारा पूरा नामा अमाल नेकियों से भरा हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह हम जन्नत के मुस्तहिक़ हैं। लेकिन अफसोस होगा हमें उस बात पर अगर हमारा नामा अमाल दुनिया में रहते हुए हमने बुरे काम किए होंगे, गलत लोगों की सोहबत इख्तियार की होगी, गलत हरकतें की होंगी, गलत काम किए होंगे, गाली गलोच किया होगा, झूठ, ग़ीबत, चुगली, बिदअत, इन सारी चीज़ों से हमने अपने आप को भर के रखा होगा, तो आप यकीन जानिए रोज़े महशर के दिन जब अल्लाह के हुजूर हम हाजिर होंगे और हमारा नामा अमाल हमें दिया जा रहा होगा, तो हमारा उल्टा हाथ खुद ब खुद आगे बढ़ जाएगा वो नामा अमाल लेने के लिए, क्योंकि सीधे हाथ में इतनी ताकत नहीं होगी कि वो नामा अमाल पकड़ सके, क्योंकि उसमें कोई नेकी ही नहीं है। हमने तो दुनिया में रह के सिर्फ गुनाह के काम किए, गुनाहों की तरफ ही हमारी रग़बत थी, हम गुनाहों की तरफ ही खींचे जा रहे थे। और अगर हमें कोई दुनिया में रह के समझाता था अच्छाई का रास्ता इख्तियार करने के लिए, अच्छाई की तरफ जाने के लिए, तो हमें उसकी बातें बुरी लगती थी। हमें अफसोस होता है अपने आप के ऊपर, बहुत अफसोस होता है कि हम लोग टिकटॉक जैसी वीडियोस को बहुत लाइक करते हैं, हम लोग नाच गाने को बहुत लाइक करते हैं, हम लोग बेहूदगी को बहुत लाइक करते हैं। लेकिन अगर कोई दीन की तरफ हमें लाने की कोशिश करता है, हमें दीन के बारे में समझाने की कोशिश करता है, तो हम उस इंसान का मजाक उड़ा रहे होते, उस इंसान को बुरा भला कह रहे होते हैं। और एक वक्त ऐसा आता है हम कहते हैं अपने काम से काम रखो, हम जैसे भी हैं बहुत अच्छे हैं। तो रोज़े महशर के दिन जिस वक्त ना बाप बेटे का होगा, ना माँ बेटी की होगी, नफसी नफसी का आलम होगा, हर कोई अपनी फ़िक्र में लगा होगा, हर कोई भाग दौड़ में लगा होगा, हर कोई एक दूसरे से हेल्प मांगने की कोशिश कर रहा होगा। क्या हेल्प मांगने की कोशिश कर रहा होगा? क्या मदद मांगने की कोशिश कर रहा होगा? सोचा है कभी? जब हमारे नामा अमाल में हमारे पास इतनी नेकियां नहीं होंगी कि हम जन्नत में जाएंगे, तो हम एक दूसरे के पीछे भाग रहे होंगे, एक दूसरे से कह रहे होंगे कि भाई कोई तो अपनी एक नेकी मुझे उधार दे दे, मुझे जन्नत में जाने के लिए एक नेकी की ज़रूरत है। कोई किसी से कह रहा होगा भाई अपनी एक दो नेकियां, तीन नेकियां मुझे उधार दे दो, मुझे जन्नत में जाने के लिए 2-3 नेकियों की ज़रूरत है। लेकिन सबको अपनी अपनी पड़ी होगी, कोई किसी के काम नहीं आएगा। इसीलिए अब भी कहती हूँ कि प्लीज़ अपनी आँखों को खोल ले। जो आँखें आपने दीन की तरफ से बंद की हुई हैं, उन आँखों को खोल ले, नेकियां करने की कोशिश कीजिए, नेक राह पे चलने की कोशिश कीजिए। अल्लाह की यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। मायूसी कुफ्र है। ना जाने कब ये ज़िंदगी की सांसें हमारा साथ छोड़ दें, ना जाने कब हमारा बुलावा आ जाए और हमें अल्लाह के हुजूर जाना पड़े। तो शर्मिंदा होने से बेहतर है अपने आमाल की तरफ नज़र करते हुए अपने आमाल को नेक बना लें। तो हर वक्त ये दुआ करें कि अल्लाह पाक हमको पक्का और सच्चा नमाजी बना दे।
جیسے ہی اذان کی آواز آئے ہم ایسے نمازی بن جائیں کہ دنیا کا ہر کام چھوڑ کر ہم لبیک کہتے ہوئے مسجدوں کی طرف چلے جائیں، ہم نماز کے لیے حاضر ہو جائیں کہ ہمارے رب نے ہمیں پکارا ہے۔ دنیا کے کام دھندے تو چلتے رہیں گے، چلتے ہیں، ہم دنیا کو والوں کو خوش کرنے کے لیے کس قدر کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن تب بھی اس دنیا میں رہنے والے ہم سے راضی نہیں ہوتے، ہم سے خوش نہیں ہوتے۔ ہمارے کاموں میں ایسی ایسی غلطیاں نکال دی جاتی ہیں، ایسے ایسے ہمارے کاموں میں کیڑے نکال دیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم دنیا والوں سے بیزار ہونے لگ جاتے ہیں۔ لیکن آپ یقین کیجئے وہ رب جو اوپر بیٹھا ہے، وہ رب جو پوری کائنات کا مالک ہے، وہ رب جو پوری دنیا کے نظام کو چلا رہا ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ آپ نے اب تک گناہ کر کے اپنے نامہ اعمال کو اگر بھرا ہوا ہے گناہوں کے ساتھ، تو آپ اگر ایک معافی کے لیے اللہ کے حضور گڑ گڑائیں گے، اپنے کچھ آنسو بہائیں گے اور اس سے سچے دل سے لو لگا کے اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں گے، تو وہ آپ کو معاف کر دے گا۔ آپ کے تمام کام جو بگڑ چکے ہیں وہ خود بخود بننے لگ جائیں گے۔ آپ آ کے تو دیکھیے اللہ کے حضور، سجدہ کر کے تو دیکھیے، آپ قرآن پاک کی تلاوت کر کے تو دیکھیے۔ ہم کہتے ہیں ہمارے دل کو سکون نصیب نہیں ہے، تو ہمارے دلوں کو سکون کیسے ملے گا؟ ہم نے قرآن پاکوں کو بند کر کے اپنے الماریوں کے کبڈ پہ سجا کے رکھا ہوا ہے۔ وہ سجانے کی چیز نہیں ہے، اسے اٹھا کے رکھنے کی چیز نہیں ہے۔ قرآن پاک کس لیے ہے؟ مہینوں ہو جاتے ہیں اور لوگ غفلت کا اتنا شکار ہیں کہ وہ قرآن پاک بند پڑے گھروں کے اندر۔ سب نے اپنے لائف اسٹائل کو اتنا اعلیٰ اور پروقار بنا رکھا ہے کہ قرآن جیسی چیز صرف کبڈ کی زینت بن کر رہ گئی ہے۔ پڑھنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے۔ اپنے دنیاوی مشاغل، دنیاوی کام کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت ٹائم ہے، لیکن دین کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ اور اگر کوئی ہمیں سمجھا رہا ہوتا ہے تو ہم آگے سے کہتے ہیں کہ بھائی اپنا لیکچر اپنے پاس رکھو، ہمیں معلوم ہے ہمیں کیا کرنا ہے اور ہمیں کس طریقے سے کرنا ہے۔ تو بہت دکھ ہوتا ہے۔ کم از کم ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے سامنے والے کو، آپ کو حوصلہ افزائی سامنے والے کی کرنی چاہیے کہ کوئی تو ہے جو دین کی خدمت کے لیے آگے بڑھ رہا ہے، دین کو لے کے چل رہا ہے، دین کے کام کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہے۔ آپ لاکھ نعمتیں اپنے دسترخوان پہ رکھ لیں، لیکن جب تک آپ اپنی اولاد کو دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد بسم اللہ پڑھنے کی تلقین نہیں کریں گے، آپ یاد رکھیے گا آپ کے دسترخوان پہ بے تحاشا چیزیں ہوں گی، سب کچھ ہوگا، لیکن اس میں برکت نہیں ہوگی۔ تو آپ اپنے بچوں کی پرورش دین کے حساب سے کیجیے، دین کے راستے پہ چلائیے، کیونکہ یہ زمانہ بہت برائی کی طرف اور گمراہی کی طرف جا رہا ہے۔ اپنے بچوں پر، اپنے گھر کے لوگوں پر کڑی نظر رکھیے، حرام چیزوں سے بچائیے، حرام کمائی سے بچائیے۔ آپ کا ایک حرام کا نوالا آپ نے حرام کمایا اور وہ حرام کا نوالا آپ نے اپنے بیوی بچوں کے پیٹ میں ڈالا، تو آپ یقین جانیے روز محشر آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا اللہ کے حضور، کیونکہ پوری فیملی کی ذمہ داری ایک مرد کے اوپر ہوتی ہے۔ حالات چاہیے جیسے بھی ہوں، حرام کاموں سے دور رہیے گا، حرام کمائی سے دور رہیے گا، اور خدا کے حضور بس یہ دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک اگر تو مجھے اتنا سا رزق دے رہا ہے نا، اتنا سا بھی دے رہا ہے ذرہ برابر بھی، تو اس میں اتنی برکت دے کہ میرا پورا گھر سیر ہو کر اس کو کھائے۔ ہمیشہ یہ کوشش کیجیے گا، یہ نہیں کہ حالات سے گھبرا کر برائی کا راستہ اختیار کر لیں۔ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، وہ ہمیشہ موقع کی تلاش میں رہتا ہے کب ہم اپنے صبر کا دامن چھوڑ دیں اور شیطان کے ساتھ چل دیں۔ تو یاد رکھیے گا ہمیشہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان سے پناہ مانگتے رہیے گا، اور ہمیشہ شیطان کے وار کو آپ دور کر دیجیے گا اپنے آپ سے۔ اگر ایک طرف آپ کو کہا جائے کہ آگ ہے، جاؤ اس میں کود جاؤ، تو آپ کبھی بھی اس آگ میں جا کے نہیں کودو گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ آگ مجھے جلا کے رکھ دے گی، ختم کر دے گی، برباد کر دے گی، آپ کبھی بھی اس آگ میں نہیں کودیں گے۔ تو پھر ہم کیوں ہمت ہار جاتے ہیں، ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ جو
अल्लाह हमारे ऊपर बैठा है, उसने हमसे ये वादा किया है, ना तो मैं अपने बंदे को भूखा सुलाऊंगा और ना ही मैं उसे भूखा उठाऊंगा। रोज़ाना का जितना जिस इंसान ने रिस्क कमाना होता है वो अल्लाह पाक पहले से ही तय कर देते हैं। बस ये हम लोगों का है सब्र कि हम बहुत जल्दी बेसब्रेपन में इतने आगे बढ़ जाते हैं कि हमें इतने से की ज़रूरत नहीं होती, हमें इतने सारे की ज़रूरत पड़ जाती है। हम ये सोचते हैं इतने से में हमारा गुजारा नहीं होगा, हमें इतना जमा करना है तो हमारा गुजारा होगा। इन चीज़ों को, इन बातों को अपने दिमाग से निकालिए और ये सोचिए कि अगर अल्लाह पाक ने हमें इतना दिया है तो उसमें भी बरकत होगी। सब्र का दामन अपने हाथ से मत जाने दीजिए। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने ज़िंदगी दी तो फिर नई वीडियो के साथ एक बार फिर आपके सामने हाजिर होंगे। जब तक के लिए अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा, मैं भी आपको अपनी दुआओं में याद रखूँगी। फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।